अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो कभी कभी हम सब थक जाते हैं जिंदगी से, लोगों से, हालात से, हर किसी से एक ही सवाल निकलता है, आखिर सुकून कब मिलेगा? कभी रिश्ते तोड़ देते हैं सुकून, कभी दुनिया के झूठे वादे, कभी अपने ही गुनाह हमें बेचैन कर देते हैं। और फिर हम सोचते हैं क्या कोई ऐसी जगह है जहां दिल को सुकून मिले। तो आज का इंसान हर चीज में सुकून ढूंढता है, महंगी गाड़ियों में, बड़े घरों में, सुंदर कपड़ों में, शोहरत में। लेकिन हर रात जब वो थक कर बिस्तर पर जाता है, उसके अंदर से आवाज आती है, कुछ तो कमी है। क्योंकि सुकून कभी सामानों में नहीं मिलता, सुकून तो रूह में बसता है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अगर दिल को सुकून चाहिए तो वो सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। कई लोग कहते हैं मेरा दिल बहुत टूटा है, लेकिन सच्चाई ये है कि टूटा हुआ दिल ही वो जगह है जहां अल्लाह उतरता है। क्योंकि जब हर तरफ से उम्मीदें टूट जाती है, तब सिर्फ एक दरवाजा खुला रहता है, अल्लाह का दरवाजा। जब तुम सजदे में सिर रखते हो, आंखों से आंसू बहाते हो, जुबान से निकलता है या अल्लाह अब तू ही बचा, तो यकीन करो वही लम्हा तुम्हारे दिल में सुकून का पहला लम्हा होता है। तो सुकून पाने के लिए सबसे पहले नफ्स से लड़ना पड़ता है, क्योंकि हमारा नफ्स ही हमें बेचैन करता है। कभी बदला लेने का ख्याल, कभी दिखावे का, कभी हसरतों का। ये सब वो आग है जो अंदर जलती रहती है। तो सुकून तभी मिलता है जब हम छोड़ना सीखते हैं बातों को, लोगों को, शिकायतों को। जो चला गया वो किस्मत में नहीं था, जो है वो अल्लाह की नेमत है, और जो आने वाला है वो अल्लाह की रहमत है। तो कितने लोग कहते हैं मुझे नींद नहीं आती, दिल बेचैन है, लेकिन जब वो नमाज पढ़ते हैं, सजदे में गिरते हैं, तो दिल खुद कहता है अब सुकून मिल गया। क्योंकि नमाज रूह का ऑक्सीजन है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। सोचो, जिसने पूरी उम्मत का दर्द झेला, जिसे हर तरफ से ताने मिले, पत्थर खाए, लेकिन जब सजदे में गिरा तो कहा आराम मिल गया। तो सुकून का मतलब ये नहीं कि जिंदगी में मुश्किलें ना हो। सुकून का मतलब ये है कि मुश्किलों में भी दिल शांत रहे। जब तुम कहो ठीक है या रब, तुम कहो जैसा चाहे वैसा कर, तो वो लम्हा तुम्हारी रूह को हल्का कर देता है। क्योंकि सुकून तब आता है जब इंसान काबू छोड़ देता है और भरोसा पकड़ लेता है। तो काबू अपने हालात पर, भरोसा अपने खालिक पर। तो रात सबसे सुकून भरी होती है जब पूरी दुनिया सो जाती है और तुम उठकर तहज्जुद में कहते हो, या अल्लाह मुझसे गलती हुई, मुझे माफ कर दे। तो आसमान के फरिश्ते कहते हैं, देखो ये वो बंदा है जो रोकर अपने रब को बुला रहा है। यही वो वक्त है जब रूह का बोझ उतरता है। सुबह तक तुम्हारे दिल में एक हल्कापन होता है, एक अजीब सुकून जो किसी को समझ में नहीं आता। तो लोगों से नहीं, खुद से सुकून ढूंढो। हम अक्सर सुकून ढूंढते हैं किसी के साथ में, लेकिन असल सुकून तो तब मिलता है जब तुम खुद अपने साथ ठीक हो जाते हो, जब तुम अपने गुनाहों को पहचानते हो, जब तुम खुद को सुधारते हो, जब तुम खुद कहते हो मुझे किसी से नहीं, मुझे अपने रब से सुकून चाहिए।
تو وہ لمحہ جب تم رو کر کہتے ہو یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، اور اللہ کہتا ہے میں تجھ سے پھر بھی پیار کرتا ہوں، سکون تب ملتا ہے جب گناہ مٹ جاتے ہیں، جب دل ہلکا ہو جاتا ہے، جب تم خود کو معاف کر دیتے ہو۔ تو صبر میں سکون، صبر آسان نہیں، لیکن یاد رکھو صبر ہی سکون کی چابی ہے۔ جو صبر کرتا ہے اس کا دل اللہ تھام لیتا ہے۔ قرآن کہتا ہے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو جب تم چپ رہتے ہو، جب تم رو کر بھی کسی کو نہیں بتاتے، تو وہ آنسو بیکار نہیں جاتے، وہ آسمان تک جاتے ہیں جہاں فرشتے لکھتے ہیں اس نے صبر کیا۔ تو کچھ لوگ بہت کم کماتے ہیں لیکن ہر نوالا میں برکت ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے حرام چھوڑ دیا، حلال اپنایا۔ وہ کم میں بھی شکریہ کرتے ہیں، اور جو شکریہ کرتا ہے اس کا دل کبھی خالی نہیں رہتا۔ تو کبھی کبھی ہم سکون اس لیے کھو دیتے ہیں کیونکہ ہمیں اپنی تقدیر پر یقین نہیں ہوتا۔ ہم سوچتے ہیں کیوں میرے ساتھ ایسا ہوا، لیکن اگر ہم مان لیں کہ اللہ نے جو لکھا ہے وہ میرے لیے سب سے بہتر ہے، تو پھر ہر درد بھی آسان لگتا ہے۔ تو سکون تو اللہ کا تحفہ ہے، وہ کسی امیر کو نہیں بلکہ جس کا دل صاف ہو اسے دیتا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے دل میں سکون اتار دیتا ہے۔ تو سوچو اگر تمہارے دل میں سکون نہیں تو شاید تمہیں اپنے رب کے قریب آنا ہے۔ تو جب دعا کرتے کرتے آنسو گرتے ہیں، جب تم محسوس کرتے ہو کہ کوئی سن رہا ہے، کوئی سمجھ رہا ہے، وہی سکون کا لمحہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کبھی خاموش نہیں رہتا، وہ بس انتظار کرتا ہے کہ تم کب دل سے پکارو۔ تو کبھی کبھی سکون صرف ایک معافی میں چھپا ہوتا ہے، جب تم کہتے ہو میں معاف کرتا ہوں کیونکہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ وہ لمحہ تمہاری روح کو آزاد کر دیتا ہے، کیونکہ نفرتیں سکون کو مار دیتی ہے اور معافی سکون کو زندہ کرتا ہے۔ تو سکون اس دنیا میں پورا نہیں ملتا، کیونکہ اصلی سکون تو جنت میں ہے۔ وہاں نہ کوئی درد، نہ آنسو، نہ تھکان، بس سکون ہی سکون۔ اللہ کہے گا اے میرے بندے آج ڈر نہیں، آج غم نہیں، آج بس سکون ہے۔ تو اگر تمہیں کبھی لگے کہ تمہارا دل بہت پریشان ہے تو ایک کام کرنا، وضو کر کے سجدے میں گر جانا اور کہنا یا اللہ مجھے صرف سکون چاہیے، کچھ نہیں۔ دیکھنا تمہارا رب تمہیں وہی سکون دے گا جہاں تم نے کبھی سوچا بھی نہیں۔ تو یا اللہ میرے دل کے طوفانوں کو سکون دے دے، میری روح کی بے چینی کو آرام دے دے، مجھے تیرا پیار دے دے، کیونکہ تیرے پیار میں ہی میرا سکون ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا اور آپ لوگ اپنا خیال رکھنا۔